बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको पाकिस्तान के अंदर होने वाली मुख्तलिफ बिजनेस एक्टिविटीज़ के बारे में बताएंगे। इससे पहले आप हमारे चैनल पर सी पैक न्यूज़ देखते रहते हैं, लेकिन हमने फैसला किया है कि सी पैक के साथ साथ आपको दीगर बिजनेस एक्टिविटीज़ से भी आगाह रखें, ताकि आपको मुल्क की मजमूई मईशत की सिमत और रफ्तार का अंदाज़ा होता रहे और आप अपने रोज़गार, कारोबार, घरेलू बजट या मुस्तकबिल के प्लान इन बिजनेस न्यूज़ की रोशनी में बना सकें। तो आइए नाज़रीन, चलते हैं खबरों की तरफ। पहली खबर है कि स्टेट बैंक के मुताबिक मुल्क की आईटी शोबे ने रवां माली साल के इब्तदाई 4 महीनों में 1 अरब 20 करोड़ डॉलर की सर्विसेज एक्सपोर्ट की हैं। पाकिस्तान की आईटी बरामदात अक्टूबर 24 में 33 करोड़ डॉलर रहीं, जो सितंबर से 13% ज़्यादा है। पाकिस्तान का आईटी शोबा गुज़श्ता 12 महीनों से औसतन माहाना तकरीबन 29 करोड़ डॉलर की सर्विसेज बरामद कर रहा है और इतना ही ज़रिए मुबादला पाकिस्तान के लिए कमा रहा है। बरामदात में इजाफे के साथ पाकिस्तानी कंपनियों ने अपने आलमी क्लाइंट्स की तादाद में भी काफ़ी इजाफा किया है। आईटी एक्सपोर्ट में इजाफे की वजह स्टेट बैंक की उन पॉलिसियों को करार दिया जा रहा है जो हालिया महीनों के दौरान बनाई गई। माहिरीन तवक्को कर रहे हैं कि आईटी शोबे की बरामदात बढ़ाने का मुस्बत रुझान माली साल 2025 में भी जारी रहेगा। अंदाज़ा है कि मुल्क की आईटी बरामदात रवा माली साल 10 से 15% बढ़कर 3.5 से पौने 4 अरब डॉलर तक हो जाएगी। वज़ीर मुमलिकत बराए आई.टी. शिज़ा फातिमा ने बरामदात में इजाफे पर कहा है कि माली साल के पहले 4 महीनों में आई.टी. की बरामदात में 34.9% इजाफा हुआ। जुलाई से अक्टूबर आई.टी. एक्सपोर्ट्स 1.206 अरब डॉलर तक पहुंच गई है। गुज़श्ता माली साल इसी अरसे में आई.टी. की बरामदात 894 मिलियन डॉलर तक थी। शिज़ा फातिमा का कहना था कि वज़ीर आज़म की हिदायत पर आई.टी. बरामदात में इजाफे के लिए इक़दामात जारी हैं और अगले 5 साल के लिए आई.टी. बरामदात को 25 अरब डॉलर तक ले जाने की तवक्को की जा रही है, जो तकरीबन अब तक के सी पैक की मद में आने वाले 25-26 अरब डॉलर के बराबर हैं। इससे आप पाकिस्तान की आई.टी. की शोबे में बरक रफ्तार प्रोग्रेस का अंदाज़ा लगा सकते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान ने क्लाइमेट एंड डिज़ास्टर रेजिलियंस एनहांसमेंट प्रोग्राम के तहत एशियाई तरक्याती बैंक यानी ADB के साथ 500 बिलियन डॉलर के कर्ज की माहदे पर दस्तखत किए हैं, जिसका मकसद मौसमियाती तब्दीलियों और कुदरती आफात के खतरात से निपटने के लिए मुल्क की सलाहियत को मजबूत बनाना है। ये माहदा, जिसे एक तारीखी पेशरफ्त के तौर पर बयान किया गया है, मौसमियाती तब्दीली के असरात से निपटने के लिए पाकिस्तान के आज़्म की निशानदेही करता है, जिसने ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स के मुताबिक मुल्क को आलमी सतह पर सबसे ज़्यादा गैर महफूज बना दिया है। प्रोग्राम डिजास्टर्स रिस्क मैनेजमेंट को बेहतर बनाने पर तवज्जो मरकूज की जा रही है, बशमूल डिजास्टर्स रिस्क मैपिंग, रिस्पांस कोऑर्डिनेशन और जेंडर सेंसिटिव पब्लिक इन्वेस्टमेंट। इसका मकसद मौसमियाती मुवाफ़क़त और आफात के ख़तरे के इंतज़ाम के लिए दर्जाती फ्रेमवर्क को भी तक़वियत देना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अक़वाम मुत्तहिदा के COP29 मौसमियाती सरबराही इजलास से खिताब करते हुए तरक्की पज़ीर ममालिक को ज़्यादा से ज़्यादा मौसमियाती फाइनेंसिंग हासिल करने की फ़ौरी ज़रूरत पर रोशनी डाली। उन्होंने कहा कि कमज़ोर ममालिक को 2030 तक तकरीबन 6.8 ट्रिलियन डॉलर का तखमीना दरकार है, ताकि पेरिस मुआहदे के ज़रिए बयान करदा कलीदी आबो हवा की बेहतरी के इक़दाम को नाफिज किया जा सके। नाज़रीन, पाकिस्तान और कतर ने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, आई.टी. स्टार्टअप्स और साइबर सिक्योरिटी में अपने ताउन को मजबूत बनाने का ऐद किया है। आई.टी. और टेली कम्युनिकेशन की वज़ीर शिज़ा फातिमा ख्वाजा और पाकिस्तान में कतर के सफ़ीर अली मुबारक अली ईसा अल खतर के दरमियान मुलाकात के दौरान इस मौजू पर तबादला ख्याल किया गया। शिज़ा ख्वाजा ने दोनों ममालिक के दरमियान मजबूत ताल्लुकात की निशानदेही की और आई.टी. और टेली कम्युनिकेशन में बाहमी तरक्की के इम्कानात को उजागर किया। उन्होंने इदारों के दरमियान मफाहमत की याददाश्तों MOUs पर दस्तखत करने और दोनों ममालिक में आई.टी. कंपनियों के मुश्तरका मनसूबों की हौसला अफजाई करने पर जोर दिया। उन्होंने दो तरफा ताल्लुकात को मजबूत बनाने के लिए तालिब इल्मों और स्टार्टअप्स के तबादलों को मजीद बढ़ाने की तजवीज़ पेश की और कतर पर जोर दिया कि वो पाकिस्तानी आई.टी. फर्मों को वीज़ा हासिल करने और कतरी मंडियों तक रसाई में सहूलियात फराहम करें। जवाब में अल खतर ने पाकिस्तान को आई.टी. और टेली कम्युनिकेशन में कतर की तरफ से मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई, जिससे ताउन बढ़ने की राह हमवार हुई है। आज़रबाईजान ने पाकिस्तान के मुख्तलिफ शोबों में 3 अरब डॉलर तक की सरमायाकारी की मंजूरी दी है। काबीना के हालिया इजलास में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने फोरम को आगाह किया कि वस्ती एशियाई रियासत आज़रबाईजान ने 2 से 3 अरब डॉलर की सरमायाकारी के लिए मुफाहमत की याददाश्तों यानी MOU पर दस्तखत करने पर इतफाक़ किया है, जिससे पाकिस्तान की मईशत मजबूत होने की तवक्को है। कराची की शानदार तारीख पर रोशनी डालते हुए, जो 1980 और 1990 की दहाइयों में गैर मुल्की सयाहों के लिए पुरअमन और महफूज शहर था, ताजिकिस्तान के सफ़ीर शरीफ ज़ादा यूसुफ ने ताजिकिस्तान के साथ साथ
ازبکستان، آذربائیجان، جارجیا، روس اور دیگر سینٹرل ایشین اسٹیٹس کے سیاحوں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے کراچی کی سابقہ شان کو مکمل طور پر بحال کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ کراچی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری KCCI کے دورے کے دوران ایک اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ تاجکستان سے سیاحوں کی آمد خطے کے دیگر ممالک کے ساتھ 1990 کی دہائی میں آمدنی کا ایک اہم ذریعہ تھی، جس میں تاجک سیاح کراچی میں اوسطاً 10 سے 15 ملین ڈالر سالانہ خرچ کیا کرتے تھے۔ 1992 میں کراچی میں اپنے تجربے پر روشنی ڈالتے ہوئے جب وہ انسٹیٹیوٹ آف بزنس ایڈمنسٹریشن IBA کورس میں شریک ہوئے تھے، سفیر نے اس وقت کو یاد کیا جب شہر ترقی کی منازل طے کر رہا تھا۔ انہوں نے خاص طور پر صدر کا ذکر ایک ہلچل سے بھرپور بازار کے طور پر کیا، جہاں تجارتی سرگرمیاں صبح سویرے تک جاری رہتی تھی، اور کہا کہ کراچی کے پورے شہر میں سیکورٹی کا کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ اس وقت کراچی وسطی ایشیا بشمول تاجکستان، ازبکستان، آذربائیجان، جارجیا اور روس کے سیاحوں کے لیے ایک مقناطیس کی شکل اختیار کر چکا تھا۔ 90 کی دہائی میں ان ممالک سے کراچی کے لیے براہ راست پروازیں اکثر آیا کرتی تھیں، جو کراچی کے اعلیٰ معیار کے ٹیکسٹائل، چمڑے کے سامان اور دیگر مصنوعات پر لاکھوں خرچ کرنے والے سیاحوں کو لاتے تھے۔ سفیر نے کہا کہ تاجکستان اور پاکستان کے درمیان تعلقات ہمیشہ سے بھائی چارے کی علامت رہے ہیں، اور ان کے درمیان گہرے ثقافتی اور تاریخی روابط کی عکاسی مشترکہ اہمیت کے حامل مقامات سے ہوتی ہے، جن میں کراچی میں صوفی بزرگوں کے مزارات اور بدین میں مکلی قبرستان شامل ہیں، جہاں پر تاجک آباء و اجداد سپرد خاک سمجھے جاتے ہیں۔ ان کا خیال تھا کہ پاکستان کے پاس تاجکستان اور اس کے پڑوسیوں کو پیش کرنے کے لیے بہت کچھ ہے، جس میں عالمی معیار کی ٹیکسٹائل، سمندری غذا اور دیگر اعلیٰ معیار کی مصنوعات شامل ہیں۔ انہوں نے دونوں ممالک کے درمیان تجارت کی بحالی کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ 2003 تک 85% تاجک پاکستانی ساختہ کپڑے اور جوتے پہنتے تھے۔ انہوں نے خاص طور پر سمندری غذا میں پاکستان کی برتری کا حوالہ دیا، جس میں لابسٹر، کنگ جھینگے اور شیر جھینگے شامل ہیں، اور کہا کہ یہ تاجکستان، ازبکستان اور قزاقستان کو برآمد کیے جا سکتے ہیں۔ سفیر نے سرمایہ کاروں کی حوصلہ افزائی کی کہ وہ ان مارکیٹوں کو تلاش کریں جو پاکستانی مصنوعات کے لیے بہت زیادہ اٹریکشن اور پذیرائی رکھتی ہیں۔ ناظرین، لاہور سے خبر ہے کہ خواتین کاروباری رہنماؤں نے خواتین کو بااختیار بنانے اور انہیں مرکزی دھارے کے کاروباری شعبوں میں انوالو کرنے کے لیے انوویٹو سلوشنز اور مشترکہ کوششوں پر زور دیتے ہوئے کہا ہے کہ خواتین بزنس ویمن کو مالیات تک رسائی میں نظام کی رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری LCCI کی جانب سے یونائٹڈ بینک لمیٹڈ کے تعاون اور اشتراک سے ویمن انٹرپرینیورشپ ڈے کے حوالے سے ایک سیمینار منعقد ہوا، اور خواتین کاروباری افراد کی فنانس تک رسائی بڑھانے کی مہم کا آغاز کیا گیا۔ لاہور چیمبر کے صدر میاں ابو ذر شاہ نے پاکستان کی معاشی نمو میں بزنس ویمن کے اہم کردار پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ بزنس کرنے والی خواتین کو بااختیار بنانا جامع اور پائیدار ترقی کے اصول کے لیے ضروری ہے۔ LCCI کی ایگزیکٹو کمیٹی کی رکن آمنہ رندھاوا نے نظام کی رکاوٹوں کو دور کرنے کی اہمیت پر زور دیا، جو بزنس ویمن کو فنانس تک رسائی میں رکاوٹ ہیں۔ انہوں نے ان کی ترقی اور مرکزی دھارے کے کاروباری شعبوں میں شمولیت کو فروغ دینے کے لیے انوویٹو سلوشنز کی اہمیت پر زور دیا۔ اس نمائندہ سیمینار میں انڈسٹری لیڈرز اور پالیسی سازوں کے ساتھ ایک پینل مباحثے کو شامل کیا گیا تھا، جس میں خواتین کی کاروباری صلاحیتوں کو ثقافتی اور ادارجاتی چیلنجز پر قابو پانے، مارکیٹ تک رسائی کے لیے ٹیکنالوجی پر مبنی حل تلاش کرنے، اور خواتین کی قیادت میں پائیدار اور توسیع پذیر کاروبار بنانے کے لیے حکمت عملیوں پر توجہ دی گئی۔ میاں ابو ذر شاہ نے سیمینار کا اختتام تمام سٹاک ہولڈرز کے لیے پرزور مطالبے کے ساتھ کیا۔ انہوں نے کاروبار کرنے والی خواتین کی حمایت کے لیے مالیاتی اداروں، چیمبر آف کامرس اور پالیسی سازوں کے درمیان گہرے تعاون کی ضرورت پر زور دیا۔ پالیسی اصلاحات جن کا مقصد خواتین کے لیے کریڈٹ اور کاروباری کارروائیوں میں حائل رکاوٹوں کو کم کرنا ہے، اور خواتین کی زیر قیادت کاروبار میں جدت اور صلاحیت کی تعمیر کو فروغ دینے کی اہمیت پر زور دیا گیا۔ سیمینار کے شرکاء نے اس تقریب کو نظام کے مسائل کو حل کرنے اور قابل عمل حل کے اشتراک کے لیے ایک اہم پلیٹ فارم کے طور پر سراہا۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارا مقصد آپ کو پاکستان کے اندر ہونے والی بزنس ڈیولپمنٹ سے آگاہ رکھنا ہے، تاکہ آپ ان معلومات کی روشنی میں اپنے لیے موجود مواقع سے فائدہ اٹھا سکیں۔ مزید اسی طرح کی مفید معلومات کے لیے ہمارا چینل دیکھتے رہیں، اور اگر سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔